Bismillahir Rahmanir Rahim. Welcome students to Concept English Grammar. I am Professor Muhammad Usman Farooq with today's lecture, and today we will discuss and learn about the newly added topic of essay coronavirus, which is also called COVID-19, coronavirus disease 19. Today we will learn or discuss the essay on this topic. Now let's open your essays and we will start. कोरोना वायरस, जैसे कि आप लोगों को पता है कि आप लोगों के जो अब न्यू टॉपिक्स हैं उनके अंदर से ये सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है, और होपफुली ये इस साल जो है ये आप लोगों को पेपर के अंदर जो है वो आएगा भी। तो हम इसको अब स्टार्ट करते हैं। ये मैंने आपको इसकी सॉफ्ट कॉपी और हार्ड कॉपी जो है वो प्रोवाइड की थी। अब आप लोगों ने अपनी अपनी कॉपीज़ को अपने अपने सामने रखना है, इसकी हार्ड कॉपी को, और इसको पढ़ना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोरोना वायरस, कोरोना इसको हम लोग कोविड-19 भी कहते हैं। कॉफ फॉर कोरोना और डी फॉर डिजीज़ जो है इसको यूज़ किया जाता है, और 19 जो है वो 19 ईयर 2019। सबसे पहले इसकी आउटलाइन होती है। आउटलाइन जो है वो बीएससी या फिर आप लोग कह लो कि सीएसएस के एग्ज़ाम्स या पीपीएससी के एग्ज़ाम्स के अंदर आपको आउटलाइन देनी होती है, मगर एफएससी में इसकी ज़रूरत नहीं होती, लेकिन अगर आप दे देंगे तो ये ज़्यादा इफ़ेक्टिव हो जाएगा। आउटलाइन के अंदर सबसे पहला पॉइंट इसका इंट्रोडक्शन, और इंट्रोडक्शन के अंदर इसके सब पॉइंट्स के अंदर वायरस, कोरोना वायरस और कोविड-19, ये तीन इसके टॉपिक्स इंट्रोडक्शन में जाएंगे। देन वी विल डिस्कस अबाउट इट्स बैकग्राउंड, फिर सिम्टम्स होंगी। नंबर 4 के ऊपर इफेक्ट्स ऑफ कोरोना वायरस ऑन एजुकेशन, इकोनॉमी, हेल्थ, सोशल लाइफ, इन्वायरमेंट, रिलीजियस इम्पैक्ट, मजहबी असरात इसके क्या है, और पॉलिटिकल इम्पैक्ट जो है वो सियासी इम्पैक्ट्स इसके ऊपर जो है वो कौन कौन से हैं। इसके बाद प्रिकॉशंस आएंगी और सजेशंस आएंगी, और नेक्स्ट लास्ट जो है वो इसका कंक्लूजन होगा। अ वायरस इज अ माइक्रोस्कोपिक इन्फेक्चुअस एजेंट। वायरस जो होता है वो एक माइक्रोस्कोपिक, यानी जिसे आप माइक्रोस्कोप के जरिए से देख सकते हो। इन्फेक्चुअस मींस इन्फेक्शन क्रिएट करने वाला एजेंट है। दैट रेप्लिकेट्स, रेप्लिकेट होता है कॉपी बना लेना, अपने आप को बढ़ा लेना। ओनली इनसाइड द लिविंग सेल्स ऑफ एन ऑर्गेनिज्म, जो कि सिर्फ और सिर्फ एक लिविंग सेल या जो ऑर्गेनिज्म है, जो एक मादा हयात है, उसके अंदर अपने आप को, अपनी जो कॉपीज हैं उसको ऐड करना शुरू कर देता है। वायरसेस इन्फेक्ट ऑल टाइप्स ऑफ लाइफ फ्रॉम एनिमल्स, ये हर किस्म की जो है वो लाइफ को इन्फेक्ट करते हैं, जो है वो जरासीम ज़दा कर देते हैं। फ्रॉम एनिमल्स एंड प्लांट्स से लेकर टू माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। माइक्रो ऑर्गेनिजम्स कहते हैं ऐसे ऑर्गेनिजम्स जिनको आप सिर्फ और सिर्फ बेटे जो है वो माइक्रोस्कोप की मदद से ही देख पाते हैं। माइक्रो ऑर्गेनिजम्स तक इंक्लूडिंग बैक्टीरिया, जिसके अंदर इवन बैक्टीरिया भी शामिल होता है। कोरोना वायरसेस आर अ लार्ज फैमिली ऑफ वायरसेस, ये वायरसेस का एक बहुत बड़ी फैमिली है। ट्रांसमिटिंग बिटवीन एनिमल्स एंड पीपल, और ये ट्रांसमिट करते हैं, भेजते हैं, ऐड करते हैं बिटवीन एनिमल्स एंड पीपल, जानवरों में, इन लोगों में। दैट कॉज इलनेस, जिसकी वजह से बीमारी पैदा होती है। रेंजिंग फ्रॉम द कॉमन कोल्ड, जिसमें आपको आम सी सर्दी लग सकती है, टू मोर सीवियर डिजीज, और जिसके अंदर सिर्फ सर्दी जो है वो एक कॉमन डिजीज है, और इससे जो सीवियर सबसे इसकी खौफनाक शक्ल है, सच एज मिडल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, जिसको आप मिडल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम कहोगे, MERS और कोव, आर सीवियर और एंड सीवियर रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, या जिसको आप सार्स कोव भी कह सकते हो, ये क्रिएट करता है। यानी कि आम सर्दी लगने से लेकर जो है इन जो है वो खौफनाक डिजीजेस तक ये अपनी सिम्टम्स जो हैं वो बढ़ाता जाता है। रेट्रोस्पेक्टिव, रेट्रोस्पेक्टिव कहते हैं बेटे इससे पहले,
جو انویسٹیگیشنز جو تحقیقات کی گئیں بائی چائنیز اتھارٹیز، چائنا کے حکام بالا نے ہیو آئیڈینٹیفائی ہوتا ہے بیٹے شناخت کرنا، انہوں نے پہچانا ہیومن کیسز کو ود آن سیٹ آف سمٹمز ان ارلی دسمبر 2019 کے اندر اس کی فرسٹ جو سمٹمز کے ساتھ جو لوگ تھے چائنا کے اندر ان کو ڈسکور کیا گیا۔ دا کرونا وائرس ڈیزیز از کازڈ بائی اے وائرس ناٹ اے بیکٹیریم، یہ بیٹے کرونا وائرس جو ہے یہ ایک وائرس کی وجہ سے ہے، جیسے کہ اس کے نام کے اندر بھی یہ چیز ظاہر ہے، نہ کہ یہ بیکٹیریا کی وجہ سے ہے، بیکٹیریم بھی اسی کی کائنڈ ہے بیکٹیریا کی۔ دا وائرس دیٹ کازز کرونا، جو کرونا وائرس کاز ہوتا ہے از ان فائنلی آف وائرسز کالڈ کرونا ویریڈائی، اس کو کرونا ویریڈائی بھی کہا جا سکتا ہے۔ اینٹی بائیوٹکس ہوتی ہیں، جو اینٹی بائیوٹکس ہیں، اینٹی بائیوٹک جو ہیں ڈونٹ ورک اگینسٹ وائرسز، اینٹی بائیوٹک جو ہیں وہ وائرسز کے خلاف مدافعت نہیں رکھتی، یعنی کہ وہ آپ کو ہیلپ نہیں کر سکتی۔ سم پیپل ہو بیکم ill، کچھ لوگ جو بیمار پڑ جاتے ہیں ود کرونا کے ساتھ کین ڈیولپ اے بیکٹیریل انفیکشن، ان کے اندر بیکٹیریل انفیکشن بھی ہو سکتی ہے ایز اے کمپلیکیشن، جو کہ کمپلیکیشن کہتے ہیں پیچیدگی، جو کہ سویریٹی یا پیچیدگی کو کہا جاتا ہے، جو کہ الٹیمیٹلی جو ہے وہ پیچیدگی اختیار کر لیتی ہے۔ دیر از کرنٹلی نو لائسنسڈ میڈیکیشن، ابھی تک اس کی کوئی لائسنسڈ یعنی کہ مروجہ یا جس کو اجازت ملی ہو میڈیکیشن دوا نہیں ہے ٹو کیور کووڈ-19۔ دا گریٹسٹ ویلتھ از ہیلتھ، ورجل میں کہا گیا ہے کہ سب سے بڑی دولت جو ہے وہ صحت ہی ہے۔ The first coronavirus case was reported in the world on 21st of December 2019۔ پہلا جو کرونا کا کیس تھا وہ 31 دسمبر 2019 کو دنیا میں دیکھا گیا۔ And the first coronavirus patient died، اور پہلا جو کرونا کا پیشنٹ تھا وہ انتقال کر گیا دنیا میں on 13th of January 2020 کو۔ آفٹر دیٹ، اس کے بعد دس وائرس سپریڈ آل اوور دا ورلڈ، یہ وائرس ساری دنیا میں پھیلتا چلا گیا۔ دیر آر 6 اسپیشیز، اس کی 6 اقسام ہیں۔ اسپیشیز کہا جاتا ہے بیٹے اس کی جو ہے وہ کائنڈز ہیں۔ اسپیشیز بیٹے کس کو کہا جاتا ہے؟ اسپیشیز بیٹے کائنڈ کو کہا جاتا ہے، یعنی اس کی 6 جو ہے وہ اقسام ہیں کرونا وائرسز کی۔ آلسو WHO کہتے ہیں ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن ڈکلیئرڈ، انہوں نے اعلان کیا کرونا وائرس ٹو اے پینڈیمک ڈیزیز۔ پینڈیمک کہتے ہیں بیٹے جو ہر جگہ پھیل جاتی ہے، وہ ایک پینڈیمک ڈیزیز کے طور پر اس کو کہا گیا آن دا 11th of March 2020۔ WHO نے 11 مارچ 2020 کو 2020 کو اس کو پینڈیمک وبا جو ہے، آپ اس کو وبا بیٹے کہہ سکتے ہو، اس کو قرار دے دیا۔ کرونا وائرس از آلسو کالڈ کووڈ-19، کو اسٹینڈس فار کرونا اینڈ VI اسٹینڈس فار وائرس، یعنی کووڈ کے اندر CO جو ہے وہ کرونا کے لیے اور VI جو ہے وہ وائرس کے لیے اسٹینڈ کرتا ہے۔ فارمرلی اس سے پہلے دس ڈیزیز واز اپیئرڈ ان 2019، یہ 2019 میں اپیئر ہوئی تھی، دیٹس وائی اٹ از کالڈ کووڈ-19، اس لیے اس کو کووڈ-19 کہا جاتا ہے۔ ایوری ون شوڈ نو دا سمٹمس آف دس وائرس، سمٹمس کہتے ہیں علامات، سب سے پہلے ہر بندے کو اس کی علامات کے بارے میں جاننا چاہیے۔ اٹ افیکٹس، یہ اثر دیتی ہے، اثر ڈالتی ہے ڈفرینٹ پیپل ان ڈفرینٹ ویز، یہ مختلف لوگوں کے اندر مختلف طریقوں کے ساتھ اثر کرتی ہے۔ موسٹ انفیکٹڈ پیپل، جو زیادہ انفیکٹ ہو جاتے ہیں لوگ، ول ڈیولپ مائلڈ ٹو ماڈریٹ النس، ان کے اندر مائلڈ کہا جاتا ہے ہلکی سی، ٹو ماڈریٹ النس ہلکی سی ان کے اندر علامات ہوتی ہیں، اینڈ ریکور وداؤٹ ہاسپٹلائزیشن، اور ہاسپٹل یہ بغیر ہی وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ موسٹ کامن سمٹمز آر، ان میں سب سے جو کامن سمٹمز ہیں وہ فیور ہے، ڈرائی کف خشک کھانسی، ٹائرڈنس تھکاوٹ ہے، ایچز اینڈ پینز خارش ہوتی ہے اور پین درد ہوتا ہے، سور تھروٹ گلا خراب ہو جاتا ہے، ڈائریا ہو جاتا ہے، ہیڈ ایک ہو جاتی ہے، لاس آف ٹیسٹ اور اسمیل ہو جاتا ہے، یعنی کہ آپ کو پتہ نہیں چلتا اسمیل کیا ہے یا ٹیسٹ کیا ہے، ریش آن اسکن، اسکن کے اوپر ریشز آ جاتے ہیں،
डिस्कलरेशन ऑफ फिंगर्स और टोज के ऊपर डिस्कलरेशन होती है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, सांस फूलती है, चेस्ट पेन होती है और प्रेशर महसूस होता है, लॉस ऑफ स्पीच, बंदा बोल नहीं पाता और मूवमेंट या वो हरकत नहीं कर पाता। ऑन एवरेज इट टेक्स 5 to 6 days, अमूमन जो है एवरेज ये 5 से 6 दिन लेती है फ्रॉम व्हेन समवन इज इन्फेक्टेड, जब कोई बंदा इन्फेक्टेड हो जाता है विद द वायरस, फॉर सिम्टम्स टू शो। 5 से 6 दिन बाद इसकी अलामात, जब कोई बंदा इससे असरअंदाज होता है तो उसकी अलामात जाहिर होती हैं। हाउएवर ताहम इट कैन टेक अप टू 14 days टू रिकवर, इसको रिकवर होने में 14 दिन तक का टाइम लग सकता है। कोविड-19 हैज अफेक्टेड डे टू डे लाइफ, इसने हमारी रोजमर्रा की जिंदगी जो है, डे टू डे बेटे रोजमर्रा की जो जिंदगी है उस पर असर डाला है, एंड इज स्लोइंग डाउन द ग्लोबल इकोनॉमी, और ये सारी दुनिया की जो मईशत है उसको डाउन कर रही है। दिस पेंडेमिक, ये जो वबा है, हैज अफेक्टेड थाउजेंड्स ऑफ पीपल, इसने हजारों लोगों को अफेक्ट जो है वो कर दिया है, हु आर आइदर सिक, जो बीमार हैं, और आर बीइंग किल्ड, या वो मारे गए, ड्यू टू द स्प्रेड ऑफ दिस डिजीज, इस बीमारी के फैलने की वजह से। फर्स्ट ऑफ ऑल, सबसे पहले इट अफेक्ट्स आवर एजुकेशन, ये हमारी तालीम को मुतासर करती है। द वर्ल्ड वाइड क्लोजर ऑफ स्कूल्स, क्लोजर कहते हैं बंद कर देना, सारी दुनिया के अंदर स्कूल्स बंद हो गए हैं ड्यू टू कोरोना वायरस पेंडेमिक, और कोरोना वायरस पेंडेमिक वबा की वजह से इज अनप्रेसिडेंटेड। अनप्रेसिडेंटेड कहते हैं बेमिसाल, जिसकी ना पहले मिसाल मिलती है ना कभी मिलेगी, और ये बेमिसाल चीज है। अफेक्टिंग मोर देन 1.5 बिलियन चिल्ड्रन, ये 1.5 बिलियन चिल्ड्रन से ज्यादा बच्चों को अफेक्ट कर रही है, इससे भी ज्यादा, यानी 1.5 बिलियन से भी ज्यादा बच्चों को अफेक्ट कर रही है, अकॉर्डिंग टू अ यूनाइटेड नेशंस पॉलिसी, यूनाइटेड नेशंस की पॉलिसी के मुताबिक। इन कंट्रीज, ममालिक जैसे कि पाकिस्तान है, द सिचुएशन पोजेस अ हाई रिस्क फॉर स्टूडेंट्स, पोज होता है दिखाना, जाहिर करना, थ्रेट है ये हमारे स्टूडेंट्स के लिए, स्पेशली खास तौर पर गर्ल्स बच्चियों के लिए, ड्रॉपिंग आउट, जो ड्रॉप आउट हो रहे हैं, छोड़ रहे हैं, एंड नॉट रिटर्निंग टू स्कूल, और स्कूल वापस नहीं जा रहे हैं, व्हेन एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस फाइनली रीओपन, कि ये बच्चियां जो हैं, खसूसी तौर पर ये जो बच्चियां हैं पाकिस्तान जैसे ममालिक में, जब इदारे रीओपन होंगे तो इनका स्कूल में जाना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि उन्होंने कोई काम वगैरह सीख लिया होगा। सिंस मार्च 16 मार्च से लेकर, व्हेन द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, जब हुकूमत पाकिस्तान ने इम्पोज लागू कर दिया, इम्पोज का मतलब बेटे लागू करना, अ कंट्री वाइड लॉकडाउन, पूरे मुल्क के अंदर लॉकडाउन टू कंट्रोल द स्प्रेड ऑफ वायरस, इस वायरस को फैलाव को रोकने के लिए अराउंड 46 मिलियन स्कूल किड्स, तकरीबन 46 मिलियन स्कूल के जो बच्चे हैं, हैव बीन फोर्स्ड टू स्टे एट होम, वो मजबूर हो गए घरों में रुकने के लिए। द क्लोजर ऑफ स्कूल्स, स्कूल्स का जो बंद होना है, कॉलेजेस का एंड यूनिवर्सिटीज का, हैज बैडली अफेक्टेड द स्टूडेंट्स। द क्लोजर ऑफ स्कूल्स, कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटीज, स्कूल्स का, कॉलेजेस का और यूनिवर्सिटी का जो बंद होना है, हैज बैडली अफेक्टेड द स्टूडेंट्स, इसने तलबा पर बहुत बुरा असर डाला है, अफेक्ट कर दिया है उनको। सेकेंडली, दूसरा ये कि पाकिस्तान हैज सो फार रजिस्टर्ड नियरली 2,70,000 केसेस ऑफ कोरोना वायरस, पाकिस्तान ने 2,70,000 कोरोना वायरस के केस जो हैं उनको रजिस्टर किया है, एंड ओवर 5,700 रिलेटेड डेथ्स, और 5700 अमवात जो हैं वो भी हुई हैं। द पेंडेमिक, ये जो वबा है, हैज आल्सो डिस्ट्रॉयड द इकोनॉमी, इसने हमारी मईशत को तबाह कर दिया है, ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान को, पाकिस्तान की मईशत को तबाह किया है। पाकिस्तान इकोनॉमी इज श्रिंकिंग, श्रिंक होता है मुख्तसर होना, सुकड़ जाना, पाकिस्तान की जो इकोनॉमी है वो श्रिंक हो रही है, अनएम्प्लॉयमेंट इज राइजिंग, बेरोजगारी बढ़ रही है, एंड वेरियस सेक्टर्स, और मुख्तलिफ जो महकमे हैं, सेक्टर्स हैं, आर इन क्राइसिस, वो क्राइसिस में है। वांट जफर मोती ने कहा, द फॉर्मर डायरेक्टर ऑफ कराची स्टॉक एक्सचेंज, जो कि कराची स्टॉक एक्सचेंज के जो है वो डायरेक्टर थे। पाकिस्तान एक्सपोर्ट्स प्राइमरीली कंप्राइज ऑफ टेक्सटाइल प्रोडक्ट्स, पाकिस्तान की जो तजारत है, जो
ایکسپورٹس ہیں, برآمدات ہیں, پرائمریلی کہتے ہیں بنیادی طور پر کنسسٹ آف مشتمل ہے ٹیکسٹائل پروڈکٹس کے اوپر. دیز ایکسپورٹس, یہ جو ایکسپورٹس ہیں, آر ڈاؤن, یہ نیچے جا رہی ہیں سنس دا کووڈ-19 کرائسس ہیز سٹارٹڈ, جب سے کووڈ-19 کا کرائسس کہتے ہیں بیٹے یہ جو بیماری ہے یا یہ جو مصیبت ہے جب سے شروع ہوئی ہے. وین عمران خان ٹک پاور, جب عمران خان نے ملک سنبھالا, پاکستان جی ڈی پی جنرل ڈیولپمنٹ جو تھی, پروگرس جو تھی, گروتھ جو تھی واز اراؤنڈ 5%, 5.8% تھی. نو اٹ از 0.98% اینڈ اٹ از لائکلی ٹو ڈکلائن ہوتا ہے بیٹے نیچے جانا, اور یہ روز بروز نیچے جا رہی ہے فردر مزید. دس وائرس ہیز کاز سلوئنگ آف دا مینوفیکچرنگ آف اسینشیل گڈس, مینوفیکچرنگ کہتے ہیں بنانا, اس کی وجہ سے اسینشیل جو ضروری اشیاء ہے ان کو بنایا نہیں جا سکتا. ڈسٹرب دا سپلائی چین آف دا پروڈکٹس, اس نے سپلائی چین جو ہے اس کو متاثر کیا ہے. پور کیش فلو ان مارکیٹ کے اندر کیش جو ہے وہ فلو نہیں کر پا رہا, یعنی ایکٹیویٹی نہیں ہے تو کیش کیسے آئے گا. سگنیفیکنٹلی سلوئنگ ڈاؤن ان دا ریونیو گروتھ, اور ریونیو گروتھ جو ہے وہ کم ہو رہی ہے. تھرڈلی, تیسرا, اٹ افیکٹس ہیلتھ, یہ ہماری صحت پر اثر ڈال رہا ہے. دیر از اے چیلنج ان ڈائگنوسس کہتے ہیں تشخیص, اس کی تشخیص ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. کوارنٹائن اینڈ ٹریٹمنٹ آف سسپیکٹڈ اور کنفرمڈ کیسز, ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم اس کو جو افیکٹڈ ہوتے ہیں ان کو کیسے کوارنٹائن کریں اور ان کا ٹریٹمنٹ کریں جو سسپیکٹڈ یا کنفرمڈ کیسز ہیں. سسپیکٹڈ مشتبہ کو کہا جاتا ہے اور کنفرم پکے. ہائی برڈنز آن ایگزسٹنگ میڈیکل سسٹم, جو میڈیکل سسٹم ہے اس کے اوپر بہت بڑا بوجھ آ گیا ہے. پیشنٹس ود ادر ڈیزیز, جو مریض دوسری بیماریوں میں مبتلا ہیں, اینڈ ہیلتھ پرابلمس, اور ان کو ہیلتھ کے پرابلمز ہیں, آر گیٹنگ نیگلیکٹڈ, وہ نظر انداز ہو رہے ہیں. اوور لوڈ آن ڈاکٹرز کے اوپر اوور لوڈنگ ہے, اینڈ ادر ہیلتھ کیئر پروفیشنلز کے اوپر who are at a very high risk, اور ان کو اس سے بہت بڑا رسک ہے. Fourthly, this virus also has a social impact, اس کا معاشرتی امپیکٹ کہتے ہیں اثر ہے. Our service sector, ہمارا جو سروس سیکٹر ہے, is not being able to provide their proper service, وہ اپنی پراپر سروس جو ہے وہ نہیں کر پا رہے. Next is cancellation of sports and tournaments on large scale, بڑے اسکیل کے اوپر, پیمانے کے اوپر ٹورنامنٹس کو اور جو سپورٹس ہیں ان کو کینسل کیا جا رہا ہے. another impact, ایک اور جو اس کا اثر ہے, is trouble in celebration of cultural and religious events, اس سے ہم لوگ ریلیجس ایونٹس ہیں اور جو ہمارے ثقافتی ایونٹس ہیں ان کو کر نہیں پا رہے. there is a closure of places of entertainment, جو ذرائع تفریح ہیں ان کو ہم نے بند کر دیا ہے. ففتھلی, چوتھا, اٹ پروڈیوسز این انوائرمنٹ آف فیئر, ایک خوف پیدا ہو گیا ہے. سکسلی, چھٹا, کووڈ-19 پینڈیمک ہیز امپیکٹڈ ریلیجن ان ویریس ویز, امپیکٹ ہوتا ہے اثر ڈالنا, اس نے ان جو مذہبی رسومات ہیں ان کے اوپر بہت برا اثر بھی ڈالا ہے. The government of Pakistan also decides, حکومت پاکستان نے فیصلہ کیا ہے, to restrict access to mosque, کہ مساجد تک لوگوں کو نہ جانے دیا جائے. ساتواں یہ کہ this virus greatly affects the lives of the people, یہ ان لوگوں کی زندگیوں پر بہت برا اثر ڈال رہا ہے. having age more than 60, جن کی عمر 60 سال سے زیادہ ہے. they are at high risk, وہ بہت رسک پر ہیں, for becoming infected, کہ وہ انفیکٹڈ ہو جائیں گے from کووڈ-19 سے. many notable کہتے ہیں مشہور, famous, بڑے ہی وردی جو لوگ تھے, in the world died due to this pandemic, وہ اس وبا کی وجہ سے انتقال کر گئے. in short, مختصراً, this virus has proved really dangerous, یہ وائرس جو ہے یہ حقیقت میں بہت خوفناک ہے. not only for پاکستان, نہ صرف پاکستان کے لیے, but for the other countries of the world, مگر دنیا کے دوسرے ممالک کے لیے بھی. to keep yourself and others safe from COVID-19, اپنے آپ کو اور دوسروں کو کووڈ-19 سے بچانے کے لیے follow the advice, اس ایڈوائس کو فالو کرو, provided by your local health authority, جو کہ آپ کی لوکل ہیلتھ اتھارٹی یعنی ڈاکٹرز وغیرہ آپ کو دیتے ہیں.
that is mentioned below, जिनको नीचे बता दिया गया है. Number 1, maintain at least 1 meter distance between yourself and others. अपने और दूसरों के दरमियान कम से कम 1 मीटर का फासला रखो. Wear मास्क लाजमी पहनो. Clean your hands often, अपने हाथों को अक्सर धो लो. Don't touch your eyes, nose और mouth, अपनी आंखों को, नाक को या मुंह को हाथ मत लगाओ. Cover your nose and mouth, अपने नाक को और अपने मुंह को ढांप लो with your bent elbow or a tissue when you cough or sneeze. जब आप छींक मार रहे हो या खांसी, स्नीज का मतलब होता है छींक लेना, या कफ का मतलब खांसी होना, तो अपने बेंट एल्बो या टिश्यू से उसको ढांप लो. स्टे होम, घर में रहो. इफ यू फील अनवेल, अगर आप बेहतर महसूस नहीं कर रहे. इफ यू हैव अ फीवर, अगर आपको बुखार हो, कफ खांसी हो, एंड डिफिकल्टी और मुश्किल हो इन ब्रीदिंग, सांस लेने में. सीक मेडिकल अटेंशन, सीख होता है हासिल करो, डॉक्टर के पास जाओ. अवॉइड प्लेसेस, उन जगहों में मत जाओ दैट आर क्लोज्ड, जो बंद हैं. क्राउडेड, वहां पर हजूम है. और इन्वॉल्व क्लोज कॉन्टेक्ट, या वहां पर बहुत ही करीब करीब लोग बैठे हैं. यूज सोप का इस्तेमाल करो. एंड वाटर, और पानी का. कहा जाता है ना कि प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर, कि इलाज से बेहतर है कि आप प्रिवेंशन कर लो, किसी चीज की रोकथाम कर लो. टू समराइज, अगर मुख्तसर करूं, कोविड-19 को इज अ न्यू डिजीज, ये एक नई बीमारी है. दैट हैज कॉज्ड ग्रेट इम्पैक्ट्स, जिसने बहुत बड़े बड़े असर हम पर मुरतब किए हैं. हार्ड टाइम्स विल एंड फाइनली, आखिरकार जो मुश्किल, हार्ड टाइम कहते हैं मुश्किल वक्त को, वो खत्म हो जाएगा. एंड वी विल मीट ईच अदर इन द ब्लूमिंग स्प्रिंग सून. और ब्लूमिंग कहते हैं जरखेज, बहार वाली, फूलों वाली, फलती फूलती बहार में हम इंशाल्लाह सब एक दूसरे से मिल लेंगे. वी ऑल मस्ट फॉलो द लॉकडाउन रूल्स, हमें लॉकडाउन रूल्स पर अमल पैरा होना होगा. मेंटेन अ गुड हाइजीन, अपनी सफाई की सूरत हाल को बेहतर करो. टुगेदर वी ऑल कैन ब्रिंग एन एंड टू द पेंडेमिक, हम सब मिलकर इस पेंडेमिक को खत्म कर सकते हैं. बिकॉज कहा जाता है, ये बेटे बड़ी ही खूबसूरत बात है कि अगर आप इसको देखो कि स्टे होम स्टे सेफ, घर में रहो, महफूज रहो. मास्क इज द वैक्सीन, अभी तक सिर्फ मास्क ही हमारे पास वैक्सीन है. मास्क पहनो. डिस्टेंसिंग इज इम्यूनिटी, और आपकी सबसे बड़ी जो कुव्वत मुदाफियत है वो दूसरों से फासला है. हैंड वॉश इज द मेडिसिन, और हाथ धोना जो है वही हमारी दवा है. सो बेटे, ये आप लोगों ने इसको अच्छी तरह से लर्न करना है. एंड आई होप कि आप लोगों को इसकी समझ आ गई है. आप लोगों ने इसकी हार्ड कॉपी बेटे अपने सामने रख के इसको याद करना है और इसको अच्छी तरह से लर्न करना है. वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक फॉर दिस ईयर. जज़ाकल्लाह खैर. अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.